अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कल का वाक़या है कि मैं अब यूनिवर्सिटी जाता हूँ अपनी ट्रांसक्रिप्ट के लिए, तो वहाँ पर ना मुझे एक लड़का मिलता है, वो काफ़ी परेशान था। जब मैंने उसकी परेशानी की वजह पूछी, तो उसने मुझे बताया कि ना मैं यूनिवर्सिटी की फ़ीस को लेकर परेशान हूँ कि जब मैंने एडमिशन के लिए अप्लाई किया था, उस वक़्त मेरे ज़हन में जो फ़ीस थी वो 25 से 30 हज़ार रुपए थी और मैंने अपने वालिद साहब को भी यही बताया था कि मेरी फ़ीस जो है वो 25 से 30 हज़ार है। उसके बाद जब मेरिट लिस्ट में मेरा नाम आया तो मैं क्लर्क के पास गया और उसने बताया कि आपकी जो फीस है वो 47,000 रुपए है। अब ये 47,000 रुपए सुनकर मैं तो थोड़ा परेशान हुआ और मैंने अपने वालिद साहब को फ़ोन किया। ख़ैर उन्होंने मुझे 17,000 रुपए और भेज दिए क्योंकि मैं 30,000 रुपए लेकर ना यूनिवर्सिटी आया था। फिर मैंने उससे पूछा कि यार अब फीस तो आपने पे कर दी, अब परेशान क्यों हो? तो वो बताता है कि यार मतलब अभी तो मैंने फीस पे कर दी है लेकिन मैं आगे के लिए परेशान हूँ कि मेरी डिग्री पता नहीं मुकम्मल हो पाती भी है या नहीं? क्या मैं बीच में ही इसको छोड़ दूँगा? उसकी वजह ये है कि हम 3 बहन-भाई हैं। और तीनों जो हैं वो पढ़ते हैं। एक छोटा भाई है वो कॉलेज जाता है, सिस्टर है वो स्कूल जाती हैं और मेरे वालिद साहब की जो तनख्वाह है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ 30,000 रुपए है। इस पूरे वाक़ये को बयान करने का मकसद ये है कि यहाँ पर ना एक सवाल पैदा होता है। सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये लड़का अपनी तालीम को मुकम्मल ना कर पाए, तो इसका ज़िम्मेदार कौन है? क्या इसका वालिद है, जो अपनी 30,000 रुपए से एक घर को पाल रहा है? या इसका ज़िम्मेदार हमारी हुकूमत है, जो हमसे हर एक चीज़ का टैक्स लेती है और उसके बावजूद भी हमारा जो तालीम एक बुनियादी हक है, उनको भी पूरा नहीं कर पा रही। तालीम इस कौम के हर बच्चे का एक बुनियादी हक है, जो ये हुकूमत उसको देने में हमेशा से ही फेल नज़र आई है। हर दौर में हमने ये देखा है कि आते हैं पॉलिटिशियंस, वो क्या करते हैं जी स्कॉलरशिप्स का ऐलान कर देते हैं। स्कॉलरशिप्स के अलावा वो क्या करते हैं कि अब जैसे मरीम नवाज़ साहिबा ने क्या किया है कि उन्होंने दोबारा फिर लैपटॉप स्कीम स्टार्ट कर दी है और उसके बाद उन्होंने ये कहा है कि जी इलेक्ट्रिक बाइक्स देंगे हम स्टूडेंट्स को। तो मेरा एक सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि वो इलेक्ट्रिक बाइक्स और जो लैपटॉप्स है वो ज्यादा से ज्यादा 40 से 50,000 लोगों को दे देंगे, लेकिन जो 12% लोग जो हमारे यूनिवर्सिटीज जाते हैं, जो कि एक बहुत ही कलील नंबर है 12%, क्या वो उस लैपटॉप और इलेक्ट्रिक बाइक से कोई फायदा हासिल कर सकते हैं? अब आप ये देखें, वो जो इलेक्ट्रिक बाइक और वो जो मतलब लैपटॉप्स दे रहे हैं, इवन मैंने कई स्टूडेंट्स को ये देखा है कि वो अपनी फीसिस के लिए बाद में उनको सेल कर रहे होते हैं और मार्केट में जो प्राइस उनकी लगती है शायद हाफ से भी कम लगती है कि वो मुश्किल अपने एक सेमेस्टर की भी फीस पे कर सकते हैं उनको बेचकर। तो इससे बेहतर ये नहीं है कि गवर्नमेंट ऐसी पॉलिसीज लाए ही ना, अपनी जो मतलब उनकी सियासत है उसको चमकाए ही ना, उसके एवज वो क्या करे कि जो यूनिवर्सिटीज की फीसिस है उनको इतना कम कर दे कि हर बच्चा उससे फायदा उठा सके। अब मैं ना आपको कुछ फैक्ट्स बताना चाहूंगा। अब आप देखें श्रीलंका जो कि कुछ साल पहले डिफॉल्ट हो चुका था, उसके अंदर जो लिटरेसी रेट है वो 92% है और इवन के उनके यहाँ जो स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटीज तक जाते हैं उनकी जो तादाद है वो 23% है, जबकि हमारे यहाँ सिर्फ और सिर्फ 12%। इंडिया से खैर हमारा मुकाबला तो नहीं है, लेकिन उनके यहाँ जो स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटीज तक जाते हैं उनकी तादाद 28% है। अब ये देखें कि जो 12% है वो रेशो भी हमारी 2019 की है। हमारे यहाँ एक बदकिस्मती ये है कि हमारा तो डाटा ही अपडेट नहीं किया जाता। अब आप ये देखें, ये 2019 की 12% रेशो है और ये जो महंगाई की रेशो जो बढ़ गई है, मेरा ख्याल से ये 12% से ड्रॉप होकर 8 या 10% ही रह गई होगी। उसकी वजह यह है कि घर में एक कमाने वाला है और जो एक्सपेंसेस है वो बहुत ज्यादा हो गए हैं। अब वालिदैन क्या करते हैं, एक बच्चा 10 या 12 पढ़ता है, उसके बाद वो कहता है कि जी गवर्नमेंट जॉब आ गई, आप इस पे अप्लाई करो, वो ज्यादा एक कांस्टेबल की सीट पर भर्ती हो जाता है। अब हालांकि वो कांस्टेबल की सीट भी बहुत मुश्किल हो गई क्योंकि 10 से 12 जो है वो सीट्स आती हैं और लाख 1.5 लाख ऐसे एप्लीकेंट्स होते हैं जो अप्लाई करते हैं। और जिन लोगों को गवर्नमेंट जॉब्स मिल नहीं पाती वो क्या करते हैं, प्राइवेट सेक्टर में कोई क्लर्क लग जाता है 18,000 पर, 20,000 पर और पूरी जिंदगी उस प्राइवेट सेक्टर के नाम कर देते। और जिसको ये भी नहीं मिलता वो क्या करते हैं, या फिर कोई रेडी लगाने पर मजबूर हो जाता है। और जिनसे रेडी नहीं लग पाती वो क्या करते हैं, चोरियों डकैतियां करते हैं। अब हमारे यहाँ देखें नौजवानों के अंदर जो क्राइम रेशियो है वो कितनी ज्यादा बढ़ गई है। इसकी बेसिक वजह क्या है कि वो अपनी तालीम को मुकम्मल नहीं कर पाते। इस कौम को अपने बारे में सोचना पड़ेगा क्योंकि हमारा जो लिटरेसी रेट है वो साउथ एशिया में अफगानिस्तान से सिर्फ ऊपर है। बाकी भूटान, नेपाल, श्रीलंका, इंडिया, चाइना, ये सब लिटरेसी रेट में हमसे कई गुना ज्यादा आगे हैं। और ये देखें कि चाइना के अंदर तो 60% स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो हायर एजुकेशन के लिए जाते हैं, यानी कि यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लेते हैं। इंडिया के अंदर 28%, इवन बांग्लादेश के अंदर देखें आप कि वहां पर भी 18% स्टूडेंट्स हैं जो यूनिवर्सिटीज में जाते हैं। और जो बांग्लादेश का लिटरेसी रेट है इस टाइम वो 76% है। आप हैरान रह जाओगे कि 76%, जबकि पाकिस्तान का लिटरेसी रेट सिर्फ 59.13% है। तो हमारी हुकूमतों को ये सोचना चाहिए कि एजुकेशन को लेकर अपनी पॉलिटिक्स को ना चमकाए। इस कौम के बच्चों को लैपटॉप्स और इलेक्ट्रिक बाइक्स की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ये कोई उनकी बेसिक नीड नहीं है। बेसिक नीड उनकी तालीम है, जो उनका हक है, जो इस गवर्नमेंट को उनको देना चाहिए। और वो उनको कैसे दे सकते हैं, वो है सस्ती तालीम के जरिए। अब ये देखें
کہ 47,000 مارننگ کے سیمیسٹر کی فیس ہے، ایوننگ کے سیمیسٹر کی فیس تو 60,000 ہے۔ اور یہ میں آپ کو ساؤتھ پنجاب کی ایک یونیورسٹی کا حال بتا رہا ہوں، جو اپر پنجاب ہے ادھر تو یونیورسٹیز میں میرے خیال سے 1 لاکھ 1.5 لاکھ تک ایک سیمیسٹر کی فیس ہوگی۔ وہ بچے کیسے پے کرتے ہوں گے وہاں کے؟ یہ قوم صرف اور صرف تعلیم کے بلبوتے پر ہی ترقی کر پائے گی، کیونکہ ایگریکلچر یہاں تباہ ہو گیا ہے، انڈسٹری یہاں تباہ ہو گئی ہے، اور اس کے علاوہ جو فری لانسنگ بچے کرتے تھے پہلے وہ بھی گورنمنٹ نے تباہ کر دیا، یہ جو فائر وال لگا دی گئی ہے۔ تو خدا را اس قوم پر تھوڑا رحم کیا جائے۔ ہمارے ہاں 70% لوگ وہ ہیں جو کہ پاورٹی ریٹ سے بھی نیچے زندگی گزار رہے ہیں۔ تو اس چیز کو صرف اور صرف اوپر لایا جا سکتا ہے تعلیم کے ذریعے۔ ہم سٹوڈنٹس کو خود ہی اس کے خلاف آواز اٹھانی پڑے گی، ہمیں اس چیز کو ہائی لائٹ اور اجاگر کرنا پڑے گا کہ یونیورسٹیز کی جو فیس ہیں اس کو کم کیا جائے۔ میری آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ میرے اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا جائے اور خود بھی اس پر آواز اٹھائی جائے، اپنی پروفائلز پر اس چیز کو شیئر کریں کہ جو یونیورسٹیز کی فیسز ہیں وہ کم کی جائیں تاکہ ہر بچہ تعلیم حاصل کر سکے۔ پہلے تو یہ تھا نا کہ صرف کیا ہوتا تھا کہ غریب بچہ تھا وہ یونیورسٹی کی فیس پے نہیں کر سکتا تھا، اب تو ایون میڈل کلاس جو طبقہ ہے وہ بھی اپنے بچوں کے ایکسپینسز کو بیئر نہیں کر سکتا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ 47,000 ایک سیمیسٹر کی فیس ہے اور اس کا والد مہینے کا 30,000 روپے کماتا ہے، تو اس حساب سے یہ دیکھیں کہ ایک سیمیسٹر جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ صرف اور صرف 4.5 مہینوں کا ہوتا ہے، تو اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو 10,000 روپے اس کا والد ایک مہینے کی اس کی فیس دے گا، اس کے علاوہ اس کی پاکٹ منی ہے 3 سے 4,000 روپے، تو ایک اندازے کے مطابق 15,000 روپے تو اس کا والد صرف ایک بچے پر خرچ کر دے گا، باقی 15,000 سے وہ کیسے گھر چلائے گا؟ تو 90% یہی چانسز ہے کہ اس کا والد کیا کرے گا کہ اس کو کہے گا کہ بیٹا آپ چھوڑ دو تعلیم، میرا ہاتھ بٹاؤ، کوئی پرائیویٹ جاب کر لو آپ۔ اگر اس کی خوش قسمتی ہوئی تو وہ کوئی گورنمنٹ جاب لے لے گا، ورنہ تو 100% شیورٹی ہے کہ وہ کسی پرائیویٹ سیکٹر میں جائے گا، 17 سے 18,000 پر وہ لڑکا نوکری کرے گا۔ تو ہمیں اپنے حق کے لیے اٹھنا چاہیے اور اس گورنمنٹ کو بتانا چاہیے یہ جو تعلیم کی پالیسیز وہ بنا رہے ہیں خدا را ان پر نظر ثانی کریں، اور یہ جو بجٹ میں صرف 3.6 بلین USD جو خرچ کیا جاتا ہے اس کو بڑھایا جائے، یونیورسٹیز کو فنڈز دیے جائیں کہ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ سے کم فیسز لے سکے۔ اب آپ یہ دیکھیں ہمارے ہاں المیہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں صرف اور صرف 3.6 بلین USD جو ہے وہ گورنمنٹ ایجوکیشن سیکٹر پر خرچ کر رہی ہے، اور ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے ان کے ہاں 36.6 بلین USD جو ہے وہ اپنی ایجوکیشن سیکٹر پر خرچ کرتے ہیں۔ اور آج انڈیا اتنا آگے بڑھ چکا ہے اپنی ایجوکیشن کے بلبوتے پر، اس کی جو GDP ہے وہ 3.9 ٹریلین USD ہے اور ہم لوگوں کی صرف اور صرف 376 بلین USD ہے۔ تو ہماری قوم آگے اگر بڑھ سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف تعلیم کے ذریعے۔ ان فیسز کو کم سے کم کیا جائے تاکہ غریب کا بچہ بھی پڑھ سکے اور اپنے خوابوں کو پورا کر سکے، ورنہ اس کے خواب خاک میں ہی مل جائیں گے اور وہ یا پھر کرائم کا راستہ اپنائے گا یا پھر کوئی ریڈی یا ٹھیلا لگا لے گا، جس سے یہ قوم قطعاً ترقی نہیں کر پائے گی۔ جن لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہے ان کا بہت شکریہ، اور جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب اور فالو نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب اور فالو کریں، بہت شکریہ۔ اور ہمارے اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ ہم سٹوڈنٹس ہی ہیں، اگر ہم اس کو سوشل میڈیا کے تھرو اجاگر کریں گے تو مے بی اس گورنمنٹ کو کچھ خیال آ جائے کہ یہ نظر ثانی کریں فیس سٹرکچر پر اور بچوں کی جو یونیورسٹی کی فیسز ہیں وہ کم کی جا سکے۔ ہمارے وقت میں فیس جو ہوا کرتی تھی وہ صرف اور صرف 20 سے 25,000 روپے ہوا کرتی تھی، جو کہ اب 2 گنا بڑھ گئی ہیں، 2 گنا سے بھی زیادہ بڑھ گئی ہیں، کیونکہ ایوننگ کی تو فیس 60,000 روپے۔ خدا را اس قوم پر رحم کیا جائے، اگر یہ گورنمنٹ ان سے ٹیکسز وصول کرتی ہے تو ان کے اوپر کچھ سپینڈ بھی کرے، اور ایجوکیشن جو ہے وہ ہمارا ایک بیسک حق ہے اور اس حق کو ہمیں دیا جائے۔ بہت شکریہ۔